खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आया सोफिया के मस्जिद में तब्दील होने के बाद बदले की आग में जलते अमेरिका ने इस्लामी मुल्क आज़रबाईजान पर बड़ा आर्टिलरी हमला करवा दिया, जिसके नतीजे में इस्लामी मुल्क आज़रबाईजान और यूरोपीय मुल्क आर्मीनिया के दरमियान बड़ी जंग छिड़ गई है। शुरू होने वाली इस नई जंग में दोनों ममालिक के मुतअद्दिद फौजी हलाक होने की इतलात भी सामने आई हैं। क्या सच है और क्या झूठ, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब तुर्की ने अमेरिका को सबक सिखाने और बिरादर इस्लामी मुल्क आज़रबाईजान की मदद करने के लिए दबंग ऐलान जारी कर दिया है। तुर्की ने सरकारी तौर पर जारी बयानिए में कहा है कि हम अमेरिका को नहीं छोड़ेंगे, अमेरिका को इसके किए की भरपूर सजा हर कीमत पर भुगतना होगी। एक खबर यह भी है कि आर्मीनिया ने पहल करते हुए इसराइली साख्ता दिफाई ड्रोन को भी गोली मारकर गिरा दिया, जिसे आज़रबाईजान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से ऑपरेट किया जा रहा था, जिसके बाद जंग मजीद भड़क उठने के वाज़े इम्कानात दिखाई दे रहे हैं। एक और अहम खबर से भी आप लोगों को आगाह करते चलें कि यमन के सूबे अल-जौफ में सऊदी इत्तेहाद ने फिजाई कार्रवाई करते हुए मुतअद्दिद शहरियों को हलाक कर दिया है। सऊदी इत्तेहादियों ने यमन के सूबे अल-जौफ पर फिजाई कार्रवाई क्यों की, इस कार्रवाई में कितने लोग मारे गए, क्या इस कार्रवाई के पीछे भी अमेरिका का हाथ है, अमेरिका ने आज़रबाईजान पर हमला क्यों करवाया, उस हमले में कितने फौजी शहीद हुए, असल हकायक क्या है, तुर्की की जानिब से कौन सा बड़ा कदम उठाया गया है। इससे कबल कि मैं आप लोगों को ऊपर बयान किए गए तमाम तर सवालात के जवाब दूं और ये बताऊं कि तमाम यूरोपीय ममालिक कौन से खुफिया मंसूबे पर अमल पैरा हैं, आपसे इतनी गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोग हकायक पर मबनी खित्ते की हर लम्हा बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सके। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, गुज़श्ता दिन यूरोपीय मुल्क आर्मीनिया की अफवाज ने इस्लामी मुल्क आज़रबाईजान की शुमाली सरहद पर फौजी पोजीशंस को निशाना बनाया। दरअसल आर्मीनिया की अफवाज ने आर्टिलरी गन्स की मदद से गोलाबारी करते हुए आज़रबाईजान पर बड़ा हमला किया। आर्मीनिया की जानिब से किए जाने वाले हमले के जवाब में आज़रबाईजान की अफवाज ने भरपूर जवाबी हमला किया। आज़रबाईजान का जवाबी हमला इंतहाई जारहाना और बेरहमाना था। यही वजह है कि जल्द ही आर्मीनिया की अफवाज को बड़ा जानी और माली नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। आर्मीनिया की फौज ने जैसे ही शिकस्त को सामने देखा तो ना सिर्फ मैदान जंग से पीछे हटने में अपनी भलाई समझी, बल्कि अपनी आर्टिलरी गन्स को भी खामोश करवाने में देर न लगाई। यूरो एशियन टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक आर्मीनिया के साथ हालिया सरहदी झड़पों के नतीजे में 11 आज़रबाईजान के फौजी शहीद हुए, जिनमें एक मेजर जनरल और एक कर्नल भी शामिल है। इसके अलावा बहुत से एहलकार जख्मी भी हुए। दूसरी जानिब आर्मीनिया को भारी माली नुकसान उठाने के अलावा बड़े पैमाने पर अपने फौजियों की हलाकत का भी सामना करना पड़ा, जबकि जख्मी होने वाले फौजियों की हालत इंतहाई तशवीशनाक बताई जा रही है। गैर मुल्की खबर असां इदारों की जानिब से फ्राहम करदा तफसीलात के मुताबिक आज़रबाईजान और यूरोपीय मुल्क आर्मीनिया की अफवाज के दरमियान कुछ दिन कबल दोबारा से मुसल्लह झड़पें शुरू हुई। इन झड़पों के दौरान दोनों ममालिक की जानिब से शदीद शेलिंग भी की गई, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद फौजी हलाक और शहीद हुए। हमले के बाद तुर्की के वजीर दिफा ने जुमेरात के रोज दारुल हुकूमत अंकारा में आज़रबाईजान के आला फौजी वफद के साथ एक हंगामी मुलाकात की। मुलाकात के बाद तुर्की के वजीर दिफा ने कहा कि आर्मीनिया को आज़रबाईजान पर हमला करने की कीमत बखूबी अदा करनी पड़ेगी, क्योंकि तुर्की बाकू की मुकम्मल हिमायत करने का ऐलान करता है, ताकि इस्लाम दुश्मन ममालिक को नाकों चने चबवाने पर मजबूर किया जा सके। तुर्की के वज़ीर दिफा ने मजीद कहा कि आर्मीनिया ने हमला करके गलती की है, क्योंकि उन्होंने जो काम शुरू किया है उस काम से आर्मीनिया तबाह बर्बाद हो जाएगा। उन्होंने याद दिलाया कि तुर्की के सरहदी तसादुम की पेशरफ्त को करीब से देखता है। उन्होंने मजीद कहा कि हम आज़रबाईजान के इलाके पर गद्दार हमलों की शदीद मजम्मत करते हैं, जबकि बिरादर इस्लामी मुल्क आज़रबाईजान का दर्द तुर्कों का भी दर्द है। रिपोर्ट में मजीद लिखा गया कि मैं चाहता हूं कि आप सब जान लें कि मुसलमान जहां कहीं भी रहते हैं, वहां की परेशानियों को तुर्की के मुसलमान भाई भी गहरे गम और दर्द के तौर पर महसूस करते हैं। तुर्की के वज़ीर दिफा ने शौदा पर अल्लाह ताला की रहमत के नज़ूल और जख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ भी की। उन्होंने मजीद कहा कि मैं ये भी कहना चाहता हूं कि मुझे पूरा यकीन है कि इन शौदा का खून जमीन पर खाली नहीं छोड़ा जाएगा। आकर ने इस बात पर जोर दिया कि बालाई काराबाख और नागोर्नो काराबाख पर किया जाने वाला कब्जा बगैर किसी कानूनी जवाज के कभी भी कबूल नहीं किया जाएगा। तुर्की के वजीर ने इस बात का आदा किया कि तुर्की और आज़रबाईजान दो रियासतें मगर एक कौम है,
جو مشترکہ زبان، مذہب اور تاریخ کا اشتراک بھی کرتے ہیں۔ دراصل حقیقت کچھ یوں ہے کہ آذربائیجان کا بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ علاقہ کاراباخ اور ناگورنو کاراباخ آرمینیا کی فوجی جارحیت کے ذریعے 1991 سے غیر قانونی طور پر اپنے قبضے میں لے رکھا ہے، جبکہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی 4 قراردادوں اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی 2 قراردادوں کے ساتھ ساتھ بہت ساری بین الاقوامی تنظیموں کے فیصلے بھی اس حقیقت کا حوالہ دیتے ہیں کہ جن علاقوں پر یورپی ملک آرمینیا نے قبضہ کر رکھا ہے وہ در حقیقت اسلامی ملک آذربائیجان کے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اقوام متحدہ سمیت عالمی تنظیمیں بھی اس بات کا مطالبہ کرتی ہیں کہ یورپی ملک آرمینیا کو آذربائیجان کے علاقوں سے اپنی فوج کو نکال دینا چاہیے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کشمیر میں انڈیا نے زبردستی قبضہ کر رکھا ہے۔ ناظرین گرامی، ایک اور خبر یہ ہے کہ آرمینیا کے دفاعی فوجی دستوں نے اسرائیلی ساختہ آذربائیجان کے ایک ڈرون کو مار گرایا ہے، جس کے بعد حالات مزید خراب ہونے کے امکانات بڑھ رہے ہیں۔ یورپی ملک آرمینیا کی فوج نے دعویٰ کیا کہ اسرائیلی ساختہ ڈرون کو ان کے فضائی دفاعی نظاموں میں سے ایک فضائی سسٹم نے عین اس وقت مار گرایا جب آذربائیجان کا ڈرون فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جنوبی حصے پر موجود لائن آف کانٹیکٹ کو کراس کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ آرمینیا کی جانب سے بغیر پائلٹ چلنے والے ڈرون کے ملبے کی تصویر جاری کرنے کا بھی وعدہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ آذربائیجان کے جیٹ طیارے، ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز دفاعی محاذ کے قریب اکثر پروازیں بھرتے رہتے ہیں، جو قابل قبول نہیں ہے۔ آرمینیا کی ایک رپورٹ میں یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ آذربائیجان کے ڈرونز بارہا مرتبہ انٹیلیجنس معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے زیر قبضہ علاقے میں داخل ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم اسلامی ملک آذربائیجان کو یہ بات بارہا مرتبہ باور کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اس طرح کے اشتعال انگیز اقدامات سے گریز کرے، ورنہ ہم آپ کے تمام ڈرونز کو مار گرائیں گے۔ واضح ہے کہ اسرائیل دنیا کا وہ واحد ملک ہے جو دنیا میں سب سے بہترین اور مختلف اقسام کے ڈرون تیار کرتا ہے، جن میں ہلکے اور بھاری وزن کے حملہ آور ڈرونز بھی شامل ہیں۔ مگر آرمینیا کی جانب سے یہ نہیں بتایا گیا کہ انہوں نے جس ڈرون کو مار گرایا ہے اس کا نام کیا ہے۔ اس سے قبل یورو ایشین ٹائمز کی ایک اور رپورٹ کے مطابق باکو اور آس پاس کے علاقوں میں بسنے والے اسلامی ملک آذربائیجان کے رہائشیوں نے شام کے وقت شہر کی گلیوں میں ایک ٹیم تشکیل دی جو آذربائیجان کے جھنڈے تھامے کاراباخ ہمارا ہے اور لے کر رہیں گے کے نعرے لگاتے ہوئے ملک کی پارلیمنٹ کے سامنے جمع ہوئے، جہاں انہوں نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا کہ وہ متحرک ہونے کا اعلان کریں، کیونکہ وہ مورچے میں جانے اور اپنے مادر وطن کی حفاظت کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، پھر چاہے انہیں اس کے لیے اپنی جان ہی قربان کیوں نہ کرنی پڑے۔ ہم صرف اپنے ملک کی حکومت اور فوج کی جانب سے ملنے والے حکم کا انتظار کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ سب لوگ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ جب سے آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تب سے ہی امریکہ سمیت اسرائیل اور دوسرے یورپی ممالک کو انتہائی تکلیف ہو رہی ہے، جس کا ثبوت اس بات سے بھی ملتا ہے کہ تمام یورپی ممالک اس فیصلے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے غیر منصفانہ قرار دے رہے ہیں، جس کے جواب میں ترکی نے تمام یورپی ممالک کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ یہ ترکی کا داخلی معاملہ ہے، لہٰذا آپ خاموش رہیں تو بہتر ہوگا، جس پر یورپی ممالک طیش میں آ گئے، جبکہ کچھ یورپی ممالک نے ترکی سے بدلہ لینے کا بھی اعلان کیا۔ حالیہ کشیدگی کو دیکھتے ہوئے بآسانی یہ کہا جا سکتا ہے کہ تمام یورپی ممالک بڑی چال چلتے ہوئے اسلامی ممالک کو آپس میں دست و گریبان کرنے کے منصوبے پر عمل پیرا ہے، جس کا ثبوت ہمیں یمن کے صوبہ الجوف میں سعودی اتحاد کی نئی فضائی کارروائی سے بھی ملتا ہے، جس میں 7 شہری ہلاک ہو گئے۔ اتحاد کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے خبر رساں ادارے کو بتایا کہ ہونے والی فضائی کارروائی کے متعلق ملنے والی اطلاعات کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ حملہ بھی امریکہ کی ہی ایک چال کا حصہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہاں پر قابل غور بات یہ ہے کہ تمام مسلم ممالک کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ ایران، عراق، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ترکی، آذربائیجان اور باقی تمام مسلم ممالک کو آپس میں کیوں لڑوایا جا رہا ہے۔ یقیناً یورپی ممالک اپنی تاریخ دہراتے ہوئے مسلم ممالک کو آپس میں لڑوا کر خود بغیر لڑے عالمی سطح پر فتح حاصل کرنے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے تمام مسلم ممالک کو مل بیٹھ کر اس پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے تاکہ اسلام دشمن ممالک کے تمام تر ناپاک عزائم اور چالوں کو ناکام بنایا جا سکے۔ دوستوں، میں ہمیشہ کی طرح پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کو کافی اپڈیٹ ضرور کیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے۔
جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.